अस्सलाम वालेकुम 10th क्लास। कैसे हैं बेटा? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जी बेटा, आज अपने लेक्चर का आगाज़ करते हैं। 10वीं जमात के जो हमने हमद पढ़ी थी, आज हम उसके जो है वो मश्की सवालात करेंगे। ठीक है, ये पिछली वीडियो में आपको इसकी की वजाहत कर दी थी। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। ठीक है, आज हम इसकी मश्क करेंगे। इसके तमाम मश्की सवालात को हम जो है देखेंगे, और मैं आपको साथ साथ बताती जाऊंगी कि इनमें से कौन कौन से सवालात ऐसे हैं जो आपने अपनी कॉपियों पर लिखने हैं, और कौन से सवालात ऐसे हैं जो आपने सिर्फ किताब पर ही आपने हल कर लेने हैं। ठीक है, आगाज़ करते हैं हम अपने सवाल नंबर 1 से। दर्ज झैल सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर कीजिए। ठीक है, इसके ये आपने सवालात के जो जवाबात हैं ये आपने अपनी नोट बुक्स पर लिखनी है। ठीक है, जैसे मैं इसके हर सवाल का जवाब बोलती जाती हूँ, आप उसको गौर से सुने और उनको अपनी कॉपियों पर नोट कर लें। ठीक है, जैसे है दर्ज झैल सवालात के मुख्तसर जवाबात तहरीर करें। अलिफ हिस्सा, अल्लाह ताला ने ये कायनात कौन सा एक लफ्ज़ कहकर बनाई है? अल्लाह ताला ने ये कुल कायनात सिर्फ एक लफ्ज़ यानी कुन, एक हर्फ कुन कहकर बनाई है। और कुन का मतलब होता है हो जा। अल्लाह ताला ने कहा कुन, और फायाकुन यानी हो गया। बेहिस्सा देखें, अल्लाह ताला ने इंसान को किन नेमतों से नवाजा है? चंद एक तहरीर करें। अल्लाह ताला ने इंसान को, बेटा जैसा कि आप जानते हैं कि अल्लाह ताला ने इंसान को बेशुमार चीज़ों से नवाजा है, बेशुमार नेमतों से नवाजा है। ठीक है, उनमें से आपने चंद एक नेमतों का जिक्र करना है। जैसे हमें सबसे पहले अल्लाह ताला ने खाने पीने के लिए बेशुमार चीज़ें दी हैं, फिर हमें वालिदैन, पहाड़, खूबसूरत कुदरती नज़ारे और अकल, इस तरह की बेशुमार चीज़ें अता की हैं। उनमें से चंद का आप नाम तहरीर कर लेंगे। उजाले, अंधेरे और खुश्को तर किसके मज़ाहिर हैं? उजाले, अंधेरे, खुश्को तर, खुश्क यानी खुश्की, तर यानी पानी, ये सब किसके मज़ाहिर हैं? ये सब अल्लाह ताला के मज़ाहिर हैं। हमद में खालिक की किन किन मखलूक़ात का ज़िक्र किया गया है? अल्लाह ताला ने इस दुनिया को तख्लीक किया, और इसकी मखलूक़ात को साइंस ने 3 हिस्सों में जो है वो तकसीम किया है, जिनमें नबातात, जमादात और हैवानात। नबातात में इसमें तमाम किस्म के पौधे वग़ैरह शामिल हो जाते हैं। जमादात में बेजान चीज़ें, पहाड़, धातें और ये सारी चीज़ें शामिल हो जाती हैं। और हैवानात में इंसान, हैवान, जिन और बाकी जितनी भी जिनको अल्लाह ताला ने रूह बख्शी है, वो तमाम चीज़ें इस कैटेगरी में आ जाती हैं। तो ठीक है, हमद में खालिक की जो है वो जिन मखलूक़ात का ज़िक्र किया गया है उनमें नबातात, जमादात और हैवानात शामिल हैं। ठीक है, इस नज़म हमद का ख़ुलासा अपने अल्फाज में लिखें। हमद को मैं बेटा आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, आपने इसका ख़ुलासा जो है इसको मुख्तसर करके अपनी कॉपीज़ पर आपने इसको लिख लेना है। उसके बाद देखें, आपने सवाल नंबर 2 देखना है। सवाल नंबर 2 है, दर्ज झैल अल्फाज से मिसरे मुकम्मल करें। अल्फाज जो हैं वो दिए हुए हैं और नीचे मिसरे दिए हुए हैं। ये मिसरे आपकी हमद के अशार में से ही लिए गए हैं। आपने उस हिसाब से इसको पूरा करना है। इसको आपको नोटबुक पर लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये आपकी प्रैक्टिस के लिए, ये आपने अपनी जो है इस किताब पर ही सॉल्व कर देने हैं। निज़ाम डैश है उसकी हुक्मरानी से, निज़ाम आसमानी है उसकी हुक्मरानी से। ज़मीन पर जलवा आ रहा है डैश उसकी कुदरत के, मज़ाहिर उसकी कुदरत के। वही है कायनात और इसकी मखलूक़ात का खालिक, डैश को फ़ितरत इस्लाम पर पैदा किया जिसने, बशर को फ़ितरत इस्लाम पर पैदा किया जिसने। सवाल नंबर 3 देखें, ये भी बेटा आपने किताब पर ही सॉल्व करना है, बहुत ध्यान से इसको करना है। MCQs हैं आपके, 15 नंबर के MCQs आते हैं पेपर में, ये बात आप जानते हैं। ठीक है, नज़म हम के मतन की रोशनी में दुरुस्त जवाब पर सही का निशान लगाएं। अलिफ हिस्सा है, नज़म हम किस शायर की तख्लीक है? एहसान दानिश, जमीलुद्दीन आली, हफीज़ जलंधरी या जोश मली आबादी। तो ये दुरुस्त जवाब है इसका हफीज़
جالندری. ٹھیک ہے. اس کے بعد دوسرا MCQs دیکھیں. کائنات کا وجود اللہ تعالیٰ کے احکامات کا نتیجہ ہے, چاہنے کا نتیجہ ہے, حرف کن کا نتیجہ ہے, ان سب کا. تو درست آپشن ہے حرف کن کا نتیجہ ہے. نظام آسمانی اور بہار جاودانی میں کون سی بات مشترک ہے؟ کہ وہ ان میں ایک بات مشترک ہے کہ خالق ایک ہی ہے. ٹھیک ہے. یہ عالم اللہ تعالیٰ نے کس چیز سے بھر دیا؟ یہ عالم اللہ تعالیٰ نے رنگ و بو سے, مخلوقات سے, جمادات اور نباتات سے, ان سب سے بھر دیا ہے. ٹھیک ہے. اس کا یہ حصہ دیکھیں. ذات باری تعالیٰ کی شان کہاں نظر آتی ہے؟ سرد و گرم میں, خشک و تر میں, اجالا اور تاریکی میں, یا ان سب میں؟ تو ان سب میں اللہ تعالیٰ کی شان جو ہے وہ نظر آتی ہے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو فطرت اسلام پر پیدا کر کے کون سا اور احسان کیا ہے؟ رزق و صحت دی ہے, یہ سب کچھ دیا ہے. اس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا شیدہ کیا ہے, عقل و شعور کی دولت دی ہے. تو انسان کو اس میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو ہے وہ شیدہ کیا ہے, یعنی ان سے محبت کرنے کا درس دیا ہے, ان میں محبت ڈالی ہے. جی بیٹا, اب سوال نمبر 4 کی طرف آ جائیں. سوال نمبر 4 دیکھیں. کالم الف کے الفاظ کالم بے سے ملائیں. اس کی بھی آپ نے نمبرنگ کرنی ہے اور آپ نے پھر ان کو کیا کرنا ہے, اس کو کتاب پر ہی سولو کر دینا ہے. آپ کو اس کو کاپیز پر لکھنے کی ضرورت نہیں ہے. نمبر 1 2 3 4 5 اور پھر آپ نے اس سے ملا دینا ہے. ایک حرف کن, عالم کا پیدا ہونا. بہار جاودانی, بہار جاودانی باغبانی سے. بشر کا پیدا ہونا, فطرت اسلام. کائنات خالق. بچھائے دسترخوان نعمت. ٹھیک ہے. اس کے بعد سوال نمبر 5 کی طرف آ جائیں. سوال نمبر 5 دیکھیں. درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں. متضاد الفاظ یعنی الٹ الفاظ. شمس, قمر کہتے ہیں چاند کو, شمس کہتے ہیں بیٹا سورج کو, قمر اس کا الٹ چاند. ٹھیک ہے. سرد, گرم. تر, خشک. تاریکی یعنی جہاں پر اندھیرا ہو, اس کا الٹ کیا ہوگا؟ اجالا. خالق, پیدا کرنے والا. مخلوق, جو وہ پیدا کرتا ہے مخلوق. ٹھیک ہے. ثابت, پورا, اور اس کا الٹ کیا ہوگا؟ ٹوٹا ہوا. ٹھیک ہے. اس کے بعد آگے سوال نمبر 6 کی طرف دیکھیں. یہ بھی آپ نے کتاب پر ہی ان کے معنی لکھ لینے ہیں اور یاد کر لینے ہیں. ہو سکتا ہے MCQs کی صورت میں آ جائیں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ جب آپ کو معنی آئیں گے تو آپ کو تشریح کرنے میں آسانی ہوگی. حرف کن یعنی حرف ہو جا. صدائے ہاؤ ہو, صدا کہتے ہیں آواز کو, ہاؤ ہو کہتے ہیں شور و غل کو, یعنی شور و غل کی آوازیں. کشاکش, چہل پہل, بہت زیادہ بھرا ہونا. بہار جاودانی, ہمیشہ رہنے والی بہار. جلوہ آرا ہونا, ظاہر ہونا. جمادات, بے جان چیزیں جیسے پہاڑ اور دھاتیں وغیرہ. بشر, انسان. ٹھیک ہے. سوال نمبر 7 دیکھیں. حمد کے مطابق الفاظ کو ترتیب دے کر مصرعے بنائیں. ان کے آپ نے یہ نظم آپ نے پڑھ لی ہے حمد, اس کے مطابق آپ نے ان کو ترتیب دے دینا ہے. یہ بھی آپ نے اپنی کتاب پر ہی سولو کر لینا ہے. جی. اس کے بعد حمد کا خلاصہ, ٹھیک ہے, آپ نے, میں اب بتا چکی ہوں, آپ نے اس کو اس طرح سے کر لینا ہے. اور حمد کے ہر شعر میں ہم آواز الفاظ موجود ہیں, ان کی نشاندہی کریں. یعنی وہ الفاظ جو ایک جیسی آواز دیتے ہیں, جسے ہم قافیہ بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے. ان میں سے دیکھیں, ان میں سے کون کون سے ہم آواز الفاظ ہیں. باغبانی, ٹھیک ہے, ان میں حکمرانی, باغبانی. ٹھیک ہے. اس کے بعد قدرت, نعمت. تاریکی, ذات باری. مخلوقات, حیوانات. نیک ارادوں, باپ دادوں. ٹھیک ہے. پیدا اور شیدا, یہ ہم آواز الفاظ ہیں جو ایک جیسی آواز دیتے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا, امید ہے آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. اب آپ نے اس کو جو ہے اپنی جو ہے کاپیز پر اس کے آنسر کوسچن آپ نے لکھ لینے ہیں. انشاءاللہ اگلے لیکچر کے ساتھ آپ پھر حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.